मेहरबान, नहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़रीफ़ निज़ामपुरी का एक हमदिया शेर मैं ज़रूर यहाँ पढ़ना चाहती हूँ, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का थीम है रिवाइवल ऑफ हेरिटेज। कि रौ में है उसके हुक्म से हर क़ैदिए वजूद, रौ में है उसके हुक्म से हर क़ैदिए वजूद, बिजली चले सितारा चले या हवा चले। आज के ये मेहमान, जिसमें हमारे इंतज़ामिया के काबिल क़द्र लोग शामिल हैं, साथ ही साथ हमारे ऑनरेबल स्पीकर्स हैं और बहुत चाहने वाले लोगों को मैं यहाँ से देख रही हूँ। एक अरसे बाद हम इस तरह से मिल बैठे हैं, इसकी भी हमको खुशी है आप सब लोगों के लिए कि मैं कश्ती में अकेला तो नहीं हूँ, मैं कश्ती में अकेला तो नहीं हूँ, मेरे हमराह दरिया जा रहा है। और आज के प्रोग्राम के ताल्लुक़ से थोड़ा सा मैं 2 मिनट में आपको बताना चाहती हूँ कि इसकी ज़रूरत क्यों है। हमको महसूस किया जाए है खुशबू की तरह, हमको महसूस किया जाए है खुशबू की तरह, हम कोई शोर नहीं हैं कि सुनाई देंगे। आज का जलसा इसलिए अहम है कि ये सकाफ़त की तजदीद है, ये कोशिश है कि हम रिवायत के साथ जिद्दत को बरकरार रख सकें। इसकी ज़रूरत इसलिए है कि आज हम तरका बांट रहे हैं, प्रॉपर्टी, विरसा हमने छोड़ दिया। विरसा बांटा नहीं जाता है, बल्कि जूं का तूं अगली नस्लों को मुंतकिल किया जाता है। और जो लोग ख़वातीन की शऊरी सतह पर बराबरी से खौफज़दा हैं, ज़रा दम भर को सोचें कि वो बड़ी आस से अपने इर्द गिर्द हुजूम के चेहरों पर मोहब्बत और आंखों में मेहरबानी का अक्स तलाश करती हैं और दुआ करती हैं कि आदमी के अंदर इंसान का रवैया नज़र आए, लेकिन एहसास का वो बातिन छिन गया है जो अदल मसावात और खैर की बातें किया करता था। इसलिए फिर वजूद में धड़कते हुए दिल पत्थर बन जाते हैं। अक़दार में शिकस्तगी के आसार हमारे नज़दीक अलमनाक हो या तरबनाक, उजाले इल्म के उस पर निछावर खूब करती हूँ, शऊर फ़िक्र का गाज़ा मैं उस पर खूब मनती हूँ। ये दुल्हन हुस्न धरती का जमाल आसमानी है, नवीद सुबह तब्दीली जो अपने साथ लाई है, और उसे ज़िंदगी है ये, इसे पहचान ले अब हम, इसे आज़ाद कर ले हम, इसे आज़ाद कर ले हम। आज की ये जसारत फैज़ के एक मिसरे के हवाले से है कि आज बाज़ार में पाबजोला चलो, तो बाज़ार में चलना अहम नहीं है, पाबजोला चलने की हिम्मत रखना बहुत अहम है, जिसका आज हम एतराफ़ करना चाहते हैं। क्योंकि फैज़ ने ही कहा था, बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, बोल ज़ुबान अब तक तेरी है। आप सबका खैर मक़दम, बहुत शुक्रिया। सावित्री बाई और फातिमा शेख का जो कंट्रीब्यूशन है मार्वलस, और आज उन्हीं की वजह से हमारे स्कूल चल रहे हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को उनके एफर्ट्स पर पॉलिसी बनाने के लिए 450 साल लगे हैं। तो इट्स नॉट एन ईजी जॉब, लेकिन वो ईजी कैसे हो पाया? क्योंकि सावित्री बाई के साथ ज्योतिबा खड़े थे और फातिमा शेख के साथ उनके भाई थे। मैंने बारहा कहा, हमने वो ज्योतिबा और वो भाई नहीं दिए। अगर हम भी ये देंगे तो आज भी हमारी ख़वातीन, आज उस वक्त इंटरनेट नहीं था, टेक्नोलॉजी नहीं थी, लेकिन उनके अंदर जो लगन थी और जो जज्बा था, उससे उन्होंने अपने एम्स को अचीव किया। और इसमें मैं एक छोटी सी बात, एक खुशाइन ऐड करना चाहती हूँ कि जहाँ भी ऐसा हुआ है वहाँ एक्स्ट्राऑर्डिनरी रोल ख़वातीन ने प्ले किया है। मैं तबस्सुम मैम को एक रिकॉल करवाना चाहती हूँ, क्योंकि वो भी मेरे साथ थी। हम लोग पुणे गए थे और मेरे साथ मेरा भाई था। तो ये बहुत बड़ी बात थी उस वक्त में, जब मैंने स्पीच कंपटीशन में पार्टिसिपेट मुझे करना था, लेकिन मुझे सपोर्ट करने के लिए मैडम मेरे साथ थी और मेरा भाई मेरे साथ था। तो मैंने हमेशा कहा कि आज जो भी कुछ मैं हूँ, इसमें मैं अकेले नहीं हूँ, बहुत सारे लोग मेरे पस मंज़र में हैं। अगर ये सपोर्ट घर से दिया जाए तो यकीनन आज भी सावित्री बाई हो सकती है, फातिमा शेख हो सकती है, इंदिरा गांधी हो सकती है, कल्पना चावला हो सकती है। सिर्फ इतनी ही बात है कि एक सपोर्ट और एक भरोसा। थैंक यू। सर को
اساتذہ کے درمیان بھی ہمارے یہاں ٹیچرز ڈے پر ایک تقریری مقابلہ ہوتا ہے، اور اس تقریری مقابلے میں اختر الواسع مہمان خصوصی تھے۔ سلمیٰ آپا اور آپ فرائض منصبی انجام دے رہے تھے، اور خوش قسمتی سے آپ نے مجھے اول انعام کا حقدار قرار دیا تھا۔ تو میرے لیے وہ بات بڑی اہم رہی، اور آپ یہاں تشریف لائے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ ہم کو آپ کے قد کا اندازہ ہے، لیکن یہاں جو پی پی ٹی شو ہونے جا رہی ہے بہت چھوٹی سی، اس میں ہماری وہ بچیاں ہیں جو بہت مشکل حالات کا حوصلے سے سامنا کرنا چاہتی ہیں۔ اگر میں ان بچیوں کا ذکر نہ کروں تو مجھے شاید ایسا لگے گا کہ کچھ کمی رہ گئی۔ وہ 1800 بچیاں، ہم یہاں آ کر جو ڈسکشنز کرتے ہیں تو ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اچھے گھرانوں میں پیدا ہوئے، ہم کو اچھا ماحول ملا، لیکن خالق تو ان کا بھی ہے جو کسی جھوپڑ پٹی میں رہتے ہیں، جو بہت سارے مسائل کا شکار ہیں۔ تو یہ 1800 بچیوں میں اور ان کی مائیں، جن سے بھی میرا جتنا بھی انٹریکشن ہوا ہے، یقین مانیے سر کہ اگر وقت ہو تو ناول کے ناول لکھے جا سکیں۔ ایسی درد انگیز کہانیاں ہر ایک کی۔ یہاں میرا عملہ موجود ہے جو اس بات سے متفق ہے کہ وہ 100 روپے جو شاید ہم ایک سینڈوچ پہ خرچ کر سکتے ہیں الحمدللہ، وہ ان کے لیے کتنے اہم ہوتے ہیں۔ مجھے ایک بچی کی ماں نے آ کے تھینک یو بولا، کس لیے؟ مطلب مجھے شرمندگی ہوئی اپنے معاشرے پر، ہم سب کے تعلیم یافتہ ہونے پر۔ حال ہی میں ہمارے ایک ٹرسٹ نے، جی جاؤ ٹرسٹ کی جانب سے ہماری بچیوں کو کچھ نوٹ بکس دی گئی، تو ایک ماں نے آ کے میرا شکریہ ادا کیا، تبسم ہے کہ 4 نوٹ بک جو اس کی بیٹی کو ملی اس کو بہت خوشی ہوئی۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ کراؤڈ کہاں سے آتا ہے۔ لیکن پھر یہاں پر جو میرے سامنے بیٹھے ہیں، جو آج ٹاک شو میں شامل رہے، وہ ہمارا حوصلہ بھی بڑھاتے ہیں کہ دیے کو زندہ رکھتی ہے ہوا، ایسا بھی ہوتا ہے۔ تو یہ پی پی ٹی بتانے کا مقصد یہی ہے کہ یہ حوصلہ افزا قدم ہے ہمارے بچوں کی جانب سے کہ رات کتنی ہی گہری ہو، روشن صبح ضرور منتظر ہوتی ہے۔ یہ بچیاں جو ہماری کچھ ہیں، کیونکہ اتنا وقت نہیں تھا کہ ہم ایک طویل پی پی ٹی بنا سکتے یا بتا سکتے، لیکن اس سے آپ کو پورے اسکول کا اندازہ ہوگا۔ لیکن پھر میں اس میں اپنے بزرگوں کی، جنہوں نے یہ خواب دیکھا کہ تعلیم نسواں کا یہاں پر پہلا کردار ادا کیا جائے، اور میں بہت خوشی سے آج اس بات کو آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میں بھی اسی اسکول کی سابق طالبہ ہوں۔ تو کچھ بھی ناممکن نہیں ہے، اور ہم ہماری بچیوں کے لیے یہی سوچتے ہیں اور یہی چاہتے ہیں۔ معاشرے کی بحث اپنی جگہ اور شریعت کی باتیں اپنی جگہ، زندگی کی حقیقتیں بہت سنگلاخ ہیں، وہ تو انسان کی آنکھوں سے خواب چھین لیتی ہیں۔ تو میرا یہ سوچنا ہے کہ بجائے ہم سب کو سدھارنے کے، چھوٹی سی بات کہوں کہ اگر سارے شہر میں کیچڑ پھیلا ہے تو آپ قالین نہیں بچھا سکتے، لیکن آپ جوتے پہن سکتے ہیں۔ تو ایک شروعات ہم اپنے طور پہ کریں، اور اس سے بھی روایت دیے سے دیے جانے کی روایت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ تو یہ پی پی ٹی صرف یہ بتانے کے لیے ہے کہ چاہے حالات کتنے ہی مشکل ہوں، ہماری بچیوں کا عزم جوان ہے، اور آپ لوگوں کی دعائیں اور آپ کی سپورٹ سے وہ کسی بھی آسمان کو چھونے کا حوصلہ رکھتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ میری جانب سے بھی، انتظامیہ کی جانب سے۔